प्यारे नाजरीन, आपके हर दिल अजीज प्रोग्राम लंदन टॉक के एंकर और बेबाक सहाफ़ी इमदाद हुसैन शहजाद उम्र की अदायगी और तबीयत की नासाजी की वजह से गुज़िश्ता कई रोज से प्रोग्राम नहीं कर रहे थे। अब इंशाअल्लाह बरोज़ जुम्मा मोरखा 29 दिसंबर से आपकी खिदमत में प्रोग्राम लंदन टॉक बाकायदगी से पेश करेंगे। प्रोग्राम लंदन टॉक के औकात कार हैं: यूके टाइम 9 AM डेली, पाकिस्तान टाइम 2 PM डेली, पोस्टमार्टम यूके टाइम 7 PM डेली, पाकिस्तान टाइम 12 AM डेली। पाकिस्तान में इलेक्शंस आ रहे हैं और हम यूके में एक नेशन वाइड इलेक्शन अवेयरनेस कैंपेन लॉन्च करने जा रही है, जहाँ हम एवरी वीक डिफरेंट सिटी में एक रैली होल्ड करेंगे, जिदा हम ब्रिटिश पब्लिक में अवेयरनेस दिलाएंगे कि कैसे प्री इलेक्शन रिगिंग हो रही है, ह्यूमन राइट्स वायलेट हो रहे हैं और पीटीआई के वर्कर्स के खिलाफ फैसिस्ट अटैक्स हो रही है। हमारा जो पहला जलसा है, जो पहली रैली है हमारी 6 जनवरी को सैटरडे 1 PM है मैनचेस्टर के विम्सलो रोड में। और मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप सब इस नेशन वाइड कैंपेन का हिस्सा बने, आप ब्रिटिश पब्लिक में हमें ज्वाइन करें अवेयरनेस रेज करने में कि कैसे फैशिज्म है पाकिस्तान में हो रही, ताकि हम इस फैशिज्म को वंस एंड फॉर ऑल बीट कर सके। 8 फरवरी 2020 पाकिस्तान में इलेक्शंस आ रहे हैं और हम यूके में एक नेशन वाइड इलेक्शन अवेयरनेस कैंपेन लॉन्च करने जा रही है, जहाँ हम एवरी वीक डिफरेंट सिटी में एक रैली होल्ड करेंगे, जिदा हम ब्रिटिश पब्लिक में अवेयरनेस दिलाएंगे कि कैसे प्री इलेक्शन रिगिंग हो रही है, ह्यूमन राइट्स वायलेट हो रहे हैं और पीटीआई के वर्कर्स के खिलाफ फैसिस्ट अटैक्स हो रही है। हमारा जो पहला जलसा है, जो पहली रैली है हमारी 6 जनवरी को सैटरडे 1 PM है मैनचेस्टर के विम्सलो रोड में। और मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप सब इस नेशन वाइड कैंपेन का हिस्सा बने, आप ब्रिटिश पब्लिक में हमें ज्वाइन करें अवेयरनेस रेज करने में कि कैसे फैशिज्म है पाकिस्तान में हो रही, ताकि हम इस फैशिज्म को वंस एंड फॉर ऑल बीट कर सके। 8 फरवरी 2024। प्यारे नाजरीन, आपके हर दिल अजीज प्रोग्राम लंदन टॉक के एंकर और बेबाक सहाफ़ी इमदाद हुसैन शहजाद उम्र की अदायगी और तबीयत की नासाजी की वजह से गुज़िश्ता कई रोज से प्रोग्राम नहीं कर रहे थे। अब इंशाअल्लाह बरोज़ जुम्मा मोरखा 29 दिसंबर से आपकी खिदमत में प्रोग्राम लंदन टॉक बाकायदगी से पेश करेंगे। प्रोग्राम लंदन टॉक के औकात कार हैं: यूके टाइम 9 AM डेली, पाकिस्तान टाइम 2 PM डेली, पोस्टमार्टम यूके टाइम 7 PM डेली, पाकिस्तान टाइम 12 AM डेली। आज के केसेस का जो था, आज 2 केसेस हमने जो बहस की थी, उस कल जो बहस की थी अलकादर ट्रस्ट वाले केस में, और दूसरा जो है तोशा खाना के केस में मोहतरम इमरान खान साहब की ज़मानत बाद गिरफ़्तारी को हमने कंक्लूड किया था। लेकिन आज प्रोसिक्यूटर ने उसको बहस करते हुए अपनी कमर में दर्द का जो है वो, मैं बहाना तो नहीं कहूँगा, लेकिन ये कह कर के जी मेरी कमर में दर्द है, इसलिए उन्होंने मज़ीद बहस के लिए हफ्ते की तारीख़ ली है। ये तो सुना था कि मुल्ज़िम जो है तवालत करते थे, यहाँ प्रोसिक्यूटर साहब जो है पिछली तारीख़ पे भी उन्होंने कल भी मगरिब तक चला था आपके सामने है, और आज भी सारा दिन तकरीबन उसके बावजूद नहीं हो पाए हैं। हमारी एक और दरख्वास्त थी तोशा खाना के केस में दफ़ा 94 की। हमने इस्तदा की थी उस दरख्वास्त के ज़रिए कि 1947 से जितने भी पाकिस्तान के सदूर रहे हैं, जितने भी वज़राए आज़म रहे हैं, जितने भी गवर्नर्स रहे हैं, जितने भी अकाबरीन हैं, उनके भी तोशा खाना से जो तहाइफ उन्होंने लिए हैं उसकी भी फहरिस्त दी जाए, और उनके खानबादे ने और उनके बच्चों ने और बेगमात ने जो तहाइफ तोशा खाना से हासिल किए हैं उनकी भी जो है वो एक तफसील दी जाए और वो शामिल किया जाए, रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया जाए, ताकि आपको अदालत को भी पता चले कि वाहिद इमरान खान को 1947 से एक वज़ीर आज़म है जिस पर इस तरह का केस बना है। ना पहले किसी पर केस बना और ना उनके बच्चों ने जो कुछ लिया, और फिर
ضوابط و قواعد بھی ہم نے مانگے، کیونکہ عمران خان سے پہلے 20% جو ہے وہ ایویلیویشن پر وہ لے سکتے تھے. عمران خان نے تو الٹا 50% کر دیا کہ 50% جو ایویلیویٹڈ اس کی قیمت ہوگی وہ دے کر کوئی بھی چیز جو ہے تحفہ لے سکتے ہیں. تو بہرکیف ہم نے وہ کہا کہ آپ کے پاس موازنہ ہو تاکہ آرٹیکل 25، آرٹیکل 4، آرٹیکل 10A، آرٹیکل 9 اور آرٹیکل 14 جو بنیادی حقوق سے ماخذ ہے، جو عمران خان کے فنڈامنٹل رائٹ سے ماخذ ہے، اور اس میں اور باقیوں کے تشخیص اور تمیز جو ہے وہ ممکن نہیں ہے. تو اس پر بحث ہوئی ہے ہماری جانب سے، اور ان کی جانب سے انہوں نے یہ کہا کہ جی یہ جو ہم نے داخل کیے ہیں اس کو دیکھ لیں، اگر اس میں کوئی چیزیں لگی ہوئی ہیں تو وہ پھر اس کی روشنی میں اس کو آگے درخواست کو سماعت کیا جائے. چنانچہ یہ درخواستیں انہوں نے ہفتے کو رکھی ہیں. بشرا بی بی کی جو ضمانت قبل از گرفتاری تھی وہ 6 جنوری تک اس کی توسیع کر دی گئی ہے ان کیسز میں. سو یہ کیفیت ہے. اور جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو یہ کیس ہے اپنا سائفر والا اس کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس بات پر نوٹس دے دیا ہے کہ یہ کمپلینٹ، یہ تو انہوں نے یہ کہ استغاثہ کیا، ایک FIR کی ہے نا، انہوں نے کہا یہ کمپلینٹ جو ہونا تھی یہ قانون کے مطابق نہیں ہے، اس لیے یہ آگے چل ہی نہیں سکتا ہے سائفر کا کیس. یہ جورسڈکشنل انکیپیسٹی ہے ان دا کمپلینٹ اٹ سیلف. تو اس کے اوپر جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے نوٹس دیا ہے، اور چونکہ پروسیکیوٹر موجود تھے انہوں نے نوٹس ایکسیپٹ کیا ہے، اور امید ہے انشاءاللہ کہ سائفر والا کیس بھی قواش ہو جائے گا. دیٹ از دی صاحب ایسی اطلاعات ہیں کہ خلائی مخلوق اس دوران نازل ہو رہی ہے اور کچھ میسیجز بھی خلا سے آ رہے ہیں، بشرا بی بی اور دیگر لیڈرشپ. اب آپ بھی سینئر نائب صدر ہیں PTI کے، کیا ان کی کوئی تصدیق کریں گے اور واقعی کوئی خلائی مخلوق آپ سے رابطے میں ہے؟ دیکھیں مجھے تو کوئی علم نہیں ہے. آپ کے سامنے کل بھی مجھے یہاں صبح سے لے کر اور مغرب تک کیس کیا ہے، آج بھی میں مغرب تک کیس کرتا رہا ہوں، اس لیے میں نہ اس کی تصدیق کر سکتا ہوں نہ اس کی تردید کر سکتا ہوں. لیکن جہاں تک میں جانتا ہوں عمران خان صاحب سے آج بھی ملاقات ہوئی ہے، وہ پرعزم ہیں، وہ کہتے ہیں کہ قوم میرے ساتھ ہے، جو ہے عوام میرے ساتھ ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ حقیقی جمہوریت پاکستان میں جو ہے یہ عمل پیرا ہو اور پاکستان ترقی کی منازل پر ہو. وہ نہیں چاہتے کسی کی بھی مداخلت، کسی نان اسٹیٹ ایکٹر کی مداخلت نہیں چاہتے. یہ جمہور کا حق ہے، حق حکمرانی، اللہ تعالیٰ کی حاکمیت. پیارے ناظرین، آپ کے ہر دل عزیز پروگرام لندن ٹاک کے اینکر اور بے باک صحافی امداد حسین شہزاد عمرے کی ادائیگی اور طبیعت کی ناسازی کی وجہ سے گزشتہ کئی روز سے پروگرام نہیں کر رہے تھے. اب انشاءاللہ بروز جمعہ مورخہ 29 دسمبر سے آپ کی خدمت میں پروگرام لندن ٹاک باقاعدگی سے پیش کریں گے. پروگرام لندن ٹاک کے اوقات کار ہیں: UK ٹائم 9 AM ڈیلی، پاکستان ٹائم 2 PM ڈیلی. پوسٹ مارٹم UK ٹائم 7 PM ڈیلی، پاکستان ٹائم 12 AM ڈیلی. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.